अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, शायद मुतफ़क़िन में कुछ जानने लिए वफाकी वज़ीर ख़ारजा जनाब इसहाक़ डार साहब की वज़ारत ख़ारजा से भी छुट्टी ऑलमोस्ट कन्फर्म हो गई है और इस्टेब्लिशमेंट ने नए वज़ीर ख़ारजा के लिए जनाब ना सिर्फ राब्तों का आगाज़ कर दिया है बल्कि मुस्लिम लीग नून के लिए इसहाक़ डार साहब तो जनाब एक ताने की शक्ल इख्तियार कर गए हैं, क्योंकि पहला ही उनको एक टास्क मिला था, पहला ही एक संजीदा नौयत का उनका इम्तहान था और वो पहले ही इम्तहान में ना सिर्फ बुरे तरीके से फेल हो गए हैं बल्कि जनाब इस इम्तहान के लिए इसहाक़ डार साहब की तरफ से खुद इस ख्वाहिश के इज़हार किया गया था, जनाब ए टास्क मन दे दो, मैं आपको इस टास्क के अंदर 100% रिजल्ट लेके दिखाऊंगा, क्योंकि मेरा माजी का तजर्बा इतना ज़बरदस्त किस्म का है, मेरे इंटरेक्शन इतने ज़बरदस्त किस्म के हैं कि जनाब आपको किसी तरह की कोई फिक्र फाके की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और खुद इसहाक़ डार साहब की तरफ से इस टास्क को लेने की ख्वाहिश के इजहार के बाद इस्टेब्लिशमेंट ने अपने हाउस को इन ऑर्डर किया, इसहाक़ डार की इस प्रपोजल को ना सिर्फ वेट किया बल्कि अप्रूव किया और अप्रूव करने के बाद नो ऑब्जेक्शन का भी सरकारी सतह पर ऐलान कर दिया गया। लेकिन नतीजा क्या निकला? इसहाक़ डार साहब ने जनाब जो है कोशिशें अपनी तरफ से शुरू की, लेकिन पहले ही मरहले पर ऐसी खौफनाक नाकामी का, ऐसी तारीखी नाकामी का उनको मुंह देखना पड़ा जिसकी माजी में मिसाल ही नहीं मिलती। अब नाकामी का अमली मुजाहरा सामने आने के बाद इस्टेब्लिशमेंट ने ना सिर्फ नई लाइंस के ऊपर सोचना शुरू कर दिया है बल्कि नए राब्तों का भी आगाज कर दिया है। और इस चक्कर में जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब एक हॉट केक बनकर सामने आए हैं और इस सूरत हाल में सवाल है और बहुत अहम सवाल है कि बिलावल भुट्टो साहब को क्या कोई नई जिम्मेदारी मिलने जा रही है? नई जिम्मेदारी की नौयत क्या हो सकती है? क्या इस जिम्मेदारी का ताल्लुक पूरे के पूरे सिस्टम की में तब्दीली के साथ जुड़ा है, यानी शहबाज शरीफ साहब की जगह पर बिलावल भुट्टो साहब की एंट्री होने जा रही है, या शहबाज शरीफ साहब के साथ ही एक पैरेलल कुव्वत के तौर पर जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को लॉन्च किया जा रहा है? और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस जिम्मेदारी के नतीजे में जनाब इसहाक़ डार साहब का मुस्तकबिल क्या होगा? इंपॉर्टेंट सूरत हाल है, इसके ऊपर आपके साथ बात करूंगा और इन तमाम सवालात का जायजा लेने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले एक और धमाका है जिसका आपके साथ जिक्र करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा इस वक्त फेडरल गवर्नमेंट के लिए मुस्तकबिल के अंदर एक दर्द सर बनने की एक सिचुएशन में आ गया है, जहां पर आए रोज इस तरह के ऐलानात किए जा रहे हैं जो हुकूमत बल्कि इस्टेब्लिशमेंट दोनों के लिए ही बहुत ज्यादा संगीन सूरत हाल इख्तियार करते जा रहे हैं। हाल ही में इस बात का ऐलान किया गया, बल्कि अगर मैं आपसे ये कहूं कि अली अमीन गंडापुर साहब ने वजारत आला का ताज पहनते साथ ही अपनी पहली तकरीर में इस्टेब्लिशमेंट के साथ ना सिर्फ पंजा आजमाई करने का इरादा किया था बल्कि उन्होंने 9 मई के वाकयात में मुलव्वस तमाम तर मुल्ज़मान को रिहा करने का और उनके खिलाफ मुकदमात वापस लेने का ऐलान करते हुए पुलिस को इस बारे में आगाह कर दिया था कि जनाब अगर मेरे अहकामात पर अमल दरामद ना किया गया तो फिर आपके खिलाफ कार्रवाई होगी। और फिर इस अमल को लेकर जो खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट है वो आगे चलना शुरू हुई और फिर एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से इस बात का ऐलान किया गया कि जनाब मुख्तलिफ मुकदमात जिनकी तादाद तकरीबन 600 के करीब है उन मुकदमात को भी वापस लिया जा रहा है। और अब वजीर कानून खैबर पख्तूनख्वा जनाब आफ्ताब आलम साहब की तरफ से भी इस बात का ऐलान कर दिया गया है कि 9 और 10 मई के वाकयात की जुडिशियल इंक्वायरी के लिए मुशावरत शुरू कर दी है। 9 और 10 मई के वाकयात से मुतालिक जुडिशियल इंक्वायरी से मुतालिक लीडरशिप के साथ बैठकर इज्तिमाई फैसला करेंगे। और उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया कि पहले मरहले में पीटीआई रहनुमाओं पर दर्ज जाली एफआईआर्स खत्म की जाएंगी, जबकि दूसरे मरहले में जाली एफआईआर्स दर्ज करने वाले पुलिस अफसरान के खिलाफ मुकदमात दर्ज किए जाएंगे। अब यह बात बहुत ही हद तक वाज़ेह होगी कि दो जो है ना चीजें सामने आई हैं वजीर कानून साहब के इस बात से कि एक ये कि सिंपली मुकदमात सिर्फ कह देने से वापस नहीं लिए जा सकते, क्योंकि ये मुकदमात की एफआईआर्स ना सिर्फ दर्ज हो चुकी हैं बल्कि बहुत सारे मुकदमात के अंदर जो चालान है वो तैयार करके भी इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों में जा चुके हैं। लिहाजा इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों से इन मुकदमात की वापसी के लिए सिर्फ ये कह देना कि जनाब हम एफआईआर को विड्रॉ कर रहे हैं ये काफी नहीं होगा, क्योंकि उन अदालतों के अंदर इन मुकदमात की पैरवी से पीछे हटने के लिए बाज़ाब्ता तौर पर एक कानूनी कार्रवाई का आगाज किया जाएगा। और शायद यही वजह है कि जनाब वजीर कानून खैबर पख्तूनख्वा आफ्ताब आलम साहब की तरफ से इस बात का ऐलान किया गया है कि वो क़यादत के मशवरे के बाद एक जुडिशियल कमीशन बनाएंगे और जुडिशियल कमीशन के जरिए इन एफआईआर को क्वैश करने के अमल का आगाज होगा
और सबसे पहले पीटीआई के जो लीडरशिप है उसके खिलाफ मुकदमात को वापस लिया जाएगा। और पीटीआई की लीडरशिप के अंदर वो कौन से लोग हैं जिनके खिलाफ मुकदमात को वापस लिया जाएगा? नंबर 1 पे आते हैं जनाब मुराद सईद साहब, और नंबर 2 पे आते हैं अली अमीन गंडापुर साहब। और उसके बाद भी जो लीडरशिप आएगी वो अपने नंबरिंग के ऊपर ही आएगी, लेकिन इन दो को जो मुकदमात से बरी जुम्मा कराना इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टारगेट नंबर 1, यानी या इसको आप ये कहें कि उनका गोल नंबर 1 है कि जब हमने इस टारगेट को अचीव करना है और उसके लिए किसी भी तरीके से आगे बढ़ेंगे। दूसरी जानिब उन्होंने उस हर एक हरबे को इस्तेमाल करना है जिसके नतीजे में वो सूबे की इंतजामिया के ऊपर अपनी ग्रिप को मजबूत कर सकेंगे। और शायद यही वजह है कि आफ्ताब आलम साहब की तरफ से इस बात का भी ऐलान किया गया है कि जनाब वो तमाम लोग, वो तमाम पुलिस अफसरान जिन्होंने 9 मई के वाकयात के खिलाफ मुकदमात के इंदराज किया है, उनके खिलाफ भी मुकदमात के इंदराज किया जाएगा। इसका मतलब भी बहुत ही ज्यादा संगीन है। संगीन इस वजह से कि ये इस बात का इशारा है कि मुस्तकबिल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से मुमकिन तौर पर वफाक के खिलाफ चढ़ाई की जा सकती है। खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट की तरफ से मुस्तकबिल में मुमकिन तौर पर वफाक के ऊपर हमला आवर होने के लिए सूबाई वसाइल को इस्तेमाल किया जा सकता है। और कल परसों ही मैंने एक खबर देखी थी जिसमें इस बात का जिक्र किया गया था कि तकरीबन 7.5 अरब रुपए की लागत से 7.5 बिलियन रुपीज से खैबर पख्तूनख्वा के पुलिस के लिए नया सामान, आंसू गैस, असला और गाड़ियां खरीदी जा रही हैं। और इसके जरिए यकीनी तौर पर अगर ये तमाम इक्विपमेंट खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट हासिल कर रही है तो इसको किसी न किसी जगह पर इस्तेमाल तो करना है। ये तो मुमकिन नहीं है कि खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट ने ये सारे का सारा जो वेपन है उसको इस्तेमाल करना है तालिबान के खिलाफ, क्योंकि वो तो इस वक्त उनके सबसे बड़े सहूलतकार हैं। इसका मतलब यह है कि इन तमाम लोगों ने और इन तमाम इक्विपमेंट ने किसी न किसी तरीके से सियासी मुहिम जोई के लिए इस्तेमाल होना है। और इसके लिए प्रीएम्प्टिव तौर पर आफ्ताब आलम साहब की तरफ से इस बात का इशारा दे दिया गया कि माजी में भी जिन लोगों ने पीटीआई के खिलाफ मुकदमात दर्ज किए थे उनके खिलाफ कार्रवाई होगी और उनके खिलाफ भी मुकदमा दर्ज किए जाएंगे, ताकि मुस्तकबिल में यानी जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग वफाक के ऊपर चढ़ाई कर रहे हों, धरने दे रहे हों, जुलूस निकाल रहे हों, या बिल्कुल वैसे ही जैसे जो है ये जो है जो परवेज खटक साहब के दौर के अंदर जब इमरान खान साहब जो है वो वफाक के ऊपर चढ़ाई कर रहे थे, उसी वक्त परवेज खटक साहब खुद अपना जुलूस लेकर वफाक के जो है टेरिटरी के अंदर जा रहे थे पुलिस की भारी नफरी के साथ, और वहां पर जनाब उनके रास्तों को रोका गया था। कहने का मतलब यह है कि इस सारे अमल का मतलब यह है कि इस बात के लिए जो पुलिस है और जो ज़िली इंतजामिया है उसको इस बात का एहसास दिलाया जाए कि जनाब आपके पीछे हम ही हैं, लिहाजा हमारी बात ही मानना सबसे ज्यादा जरूरी है। और ये इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुस्तकबिल के हवाले से कुछ संगीन किस्म का लाहे अमल की तैयारी में मशगूल है। और शायद यही वजह है कि जनाब मुराद सईद साहब मुसलसल इस बात का इजहार कर रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान और बुशरा बीबी की गिरफ्तारी के खिलाफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर असीरान की रिहाई के लिए जो मुज़ाहरे हैं उनके अमल का आगाज हो गया है। और खैबर पख्तूनख्वा में एहतजाज की लहर को न सिर्फ पूरे सूबे में फैलाया जाएगा बल्कि इस लहर के असरात बाकी जो है ना मुल्क वहां पर भी उसके असरात मुरतब होंगे। इसका मतलब यह है कि एक सूबाई हुकूमत के तहत बाज़ाब्ता तौर पर वफाक के खिलाफ एक एजिटेशनल मूवमेंट की तैयारी की जा रही है। अब इसके असरात क्या निकलेंगे ये अपनी जगह पर बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल है, लेकिन दूसरी जानिब अगर हम वफाक की तरफ देखें तो वहाँ पर भी कुछ सूरत हाल बेहतर नज़र नहीं आ रही। इसहाक डार साहब इस वक्त मुस्लिम लीग नून और ख़ासतौर पर नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के लिए एक दर्द सर बन चुके हैं। ये वो इसहाक डार साहब हैं जिन्होंने वज़ीर ख़जाना बनने के लिए तमाम तर पापड़ बेले थे और वज़ीर ख़जाना न बनने के बाद इन्होंने वज़ारत ख़ारजा के मनसब के ऊपर नज़रें जमाई थी और इनका ये ख्याल था कि बतौर वज़ीर ख़ारजा वो अमरीका और दीगर ममालिक में दौरे करके वज़ीर ख़जाना के जो है ना वो तमाम तर इख्तियारात को इस्तेमाल करेंगे। और इस चक्कर के अंदर उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को एक तजवीज़ थी इंडिया के साथ तिजारत के हवाले से। उनका यह मानना था कि जनाब माजी के अंदर भी ये सारे के सारे मामलात को मैं तय कर चुका था और इंडिया के साथ हमारी जो ट्रेड है वो ना सिर्फ बहुत हद तक कामयाब हुई थी बल्कि इस हद तक हमारे रिलेशंस इंडिया के साथ बेहतर हो गए थे कि नरेंद्र मोदी खुद प्राइम मिनिस्टर होते हुए पाकिस्तान तशरीफ लाए थे और पाकिस्तान में आकर यहाँ पर उन्होंने नवाज शरीफ साहब की नवासी की शादी की तकरीबात में शिरकत की थी। और ये इस बात का इज़हार था कि नवाज
شریف صاحب کے ساتھ, مسلم لیگ نون کے ساتھ نریندر مودی صاحب کے ایک پرسنل ریلیشنز ہیں, اور یہ ریلیشنز میری وجہ سے تھے کیونکہ وہاں پر جو بہترین انڈین بزنس مینز ہیں, جن میں متل ہیں, جن میں جندل گروپ ہے, ان تمام کے ساتھ میرے بڑے اچھے تعلقات تھے. لہٰذا ہم ان تمام کنیکشنز کو ایک مرتبہ پھر استعمال کرتے ہوئے پاکستان کے معاشی بوجھ کو کم کرنے کے لیے انڈیا کے ساتھ ٹریڈ کو کھولیں گے, تاکہ جو ہمیں بہت ہی زیادہ امپورٹ کے پیسے ادا کرنے پڑتے ہیں وہ نہ ہو. واگا بارڈر کا بوا کھولیں گے جناب, ٹرک اندر آئیں گے اور جناب یہاں سے ٹرک جائیں گے, بات ختم ہو جائے گی, اور ہمارے جو ہے جو فارن کرنسی ریزروز ہیں اس کے اوپر زیادہ بوجھ نہیں آئے گا. اسٹیبلشمنٹ نے اس تجویز کو نہ صرف منظور کیا تھا بلکہ اسٹیبلشمنٹ کی قیادت نے اسٹیبلشمنٹ یعنی اپنے ہاؤس کے اندر اس تجویز کو نہ صرف منظور کرایا تھا بلکہ جو اسحاق ڈار صاحب ہیں ان کو نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ بھی جاری کیا تھا, جس کے بعد اسحاق ڈار صاحب نے لندن میں بیٹھ کر اس بات کا اعلان کیا تھا کہ ان کی یہ خواہش ہے کہ انڈیا کے ساتھ ٹریڈ کا آغاز کیا جائے, اور اس کے لیے وہ باضابطہ طور پر انڈین گورنمنٹ کے ساتھ رابطہ کریں گے. اب وہ رابطہ کرنے کا نتیجہ کیا نکلا, یہ اپنی جگہ پر بہت زیادہ اہمیت ہے, کیا حامل ہے, کیونکہ اس چکر کے اندر اسحاق ڈار صاحب کی یہ خواہش تھی کہ ان کے اپنے انڈین کاؤنٹر پارٹ کے ساتھ کوئی رابطہ ہو جائے, کوئی بات چیت ہو جائے, کوئی ٹیلی فون کال ہو جائے, اور اس کے لیے انہوں نے یہ جو پاکستان کے اندر انڈین ہائی کمیشن ہے اس کو دعوت دی کہ جناب وہ وزارت خارجہ آئیں, اور اس کے لیے ایک افطار ڈنر کا بندوبست کیا گیا, کیونکہ یہ بھی ایک سفارتی روایت ہے کہ رمضان کے اندر وزارت خارجہ کی طرف سے جو مختلف ممالک کے سفیر ہیں ان کے اعزاز کے اندر ایک افطار ڈنر کو آرگنائز کیا جاتا ہے, اور وہاں پر تمام ممالک کے لوگ شریک ہوتے ہیں, اور وہاں پر آپس کے اندر انٹریکشن ہوتے ہوئے مستقبل کے لیے کسی نہ کسی طرح کے کسی آپشن کو آئیڈینٹیفائی کیا جاتا ہے. اب پاکستان کی طرف سے یہ افطار ڈنر کی دعوت دی گئی, اور جناب اسحاق ڈار صاحب کی طرف سے خصوصی طور پر بھارتی سفارتکاروں کے ساتھ, بھارتی ہائی کمیشن کے اہلکاروں کے ساتھ رابطہ بھی کیا گیا, اور ان کو اس افطار ڈنر میں شرکت کی دعوت دی گئی. وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب کی جانب سے دی جانے والی دعوت کے باوجود انڈین جو امبیسڈرز تھے انہوں نے اس افطار ڈنر میں شرکت نہیں کی, جو کہ روایات کے برخلاف ہے. عمومی طور پر اگر کوئی سفارتکار یا ہائی کمیشن کا اہلکار وہ شرکت نہ کر سکیں تو وہ اس کے اوپر کوئی وجوہات دے دیتے ہیں, یا کم از کم ایک معذرت کا لیٹر دے دیتے ہیں کہ جناب کچھ ہماری اپنی مصروفیات تھیں جن کی بنا پر ہم آپ کے افطار ڈنر میں شرکت نہیں کر سکے, ہماری طرف سے اس معذرت کو قبول کیا جائے. نہ رابطہ کیا گیا, نہ لیٹر دیا گیا. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ پچھلے سال جب وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری صاحب تھے, اس وقت کے افطار ڈنر کے اندر نہ صرف بھارتی ہائی کمیشن نے شرکت کی تھی بلکہ انہوں نے بلاول صاحب کے ساتھ کچھ وقت بھی اسپینڈ کیا تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو آپشن تھا جس کا خود جناب اسحاق ڈار صاحب کی طرف سے ذکر کیا گیا تھا وہ کچھ زیادہ وائبل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا, اور یہ وجہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اس بات کا بخوبی احساس کرتی ہے کہ جناب بلاول بھٹو صاحب کے وزارت خارجہ کے ٹینیور کے اندر بطور وزیر خارجہ بلاول صاحب نے اسحاق ڈار صاحب سے نہ صرف زیادہ فعال کردار ادا کیا تھا بلکہ انہوں نے پاکستان کے انٹرنیشنل لیول کے اوپر بہت ہی امپورٹنٹ جو بریک تھروز تھے وہ کرائے تھے, خاص طور پر چائنا, سعودی عربیہ اور امریکہ کے ساتھ. اور اس حوالے سے جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ یہ سوچ رہی ہے کہ جناب بلاول بھٹو صاحب کو ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ وزارت خارجہ کی ذمہ داری سونپی جائے, اور اس کے لیے اس بات کی کوششیں کی جا رہی ہیں کہ جو پیپلز پارٹی ہے اس کو عید کے بعد یا بجٹ کے بعد وفاقی کابینہ کے اندر اس کی شمولیت کرائی جائے, اور جناب بلاول بھٹو صاحب کو ایک مرتبہ پھر وزیر خارجہ کے عہدے پر اپوائنٹ کیا جائے. اب یہاں پر ذرائع کا یہ ماننا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ تو رابطے ہو رہے ہیں, اور اس کے علاوہ دیگر لوگوں کے ساتھ بھی اسٹیبلشمنٹ کے رابطے ہو رہے ہیں جو پیپلز پارٹی کو ایک مرتبہ پھر سینٹر کے اندر اقتدار میں لے کے آ سکتے ہیں یا ان کو فیڈرل کیبنٹ کے اندر حصہ بنا سکتے ہیں. البتہ اس مرتبہ پیپلز پارٹی کی یہ خواہش ہے کہ بلاول صاحب کو وزارت خارجہ کی بجائے ان کو ڈپٹی پرائم منسٹر کے عہدے سے سرفراز کیا جائے, اور اس کے لیے جو باضابطہ طور پر قانون کے اندر جو تبدیلیاں ہیں اس کو کیا جائے, تاکہ بلاول بھٹو صاحب اگر کیبنٹ کے اندر شامل ہوتے ہیں تو وہ نائب وزیر اعظم یا ڈپٹی وزیر اعظم کے طور پر شامل ہو, بالکل ویسے ہی جیسے ماضی میں جناب یوسف رضا گیلانی صاحب کے دور میں چودھری پرویز الہی صاحب کو ڈپٹی پرائم منسٹر اناؤنس کیا گیا تھا, لیکن اس وقت قواعد کے اندر کسی طرح کی کوئی تبدیلی نہیں کی گئی تھی. اس مرتبہ
پیپلز پارٹی کی یہ خواہش ہے کہ ان کو ڈپٹی پرائم منسٹر لگایا جائے۔ اب ڈپٹی پرائم منسٹر اگر وہ لگاتے ہیں بلاول بھٹو صاحب کو تو یہ اسحاق ڈار صاحب کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا، کیونکہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ نواز شریف صاحب کے سمدی ہونے کے حیثیت سے اس وقت حکومت میں رہنا اپنا ایک بنیادی حق تصور کرتے ہیں، اور جو مسلم لیگ نون ہے اس کی بھی یہی خواہش ہوگی کہ اگر ان کو ڈپٹی پرائم منسٹر بنانا پڑے تو وہ جناب اسحاق ڈار صاحب کو بنائیں، کیونکہ یہ ایک نمائشی سا عہدہ ہوگا، اختیار اس کے پاس اتنے زیادہ نہیں ہوں گے، اور اس چکر کے اندر اسٹیبلشمنٹ وزارت خزانہ کے اثرات سے بھی جناب اسحاق ڈار صاحب کے بچا سکے گی، اور وزارت خارجہ کو بھی اسحاق ڈار سے پاک رکھ سکے گی، اور اب پیپلز پارٹی کو ان کی من پسند وزارت یعنی وزارت خارجہ دی جا سکے گی۔ اب بلاول صاحب ذاتی طور پر شاید ڈپٹی پرائم منسٹر بننے کے خواہش مند ہوں، لیکن آصف علی زرداری صاحب چونکہ بہت ہی زیادہ کائیاں آدمی ہیں، بہت ہی زیادہ زیرک سیاستدان ہیں، ان کو اس بات کا اندازہ ہے کہ وزارت خارجہ کے اندر رہتے ہوئے جناب بلاول بھٹو صاحب نہ صرف اپنے پولیٹیکل پورٹ فولیو کے اندر اضافہ کر سکتے ہیں، بلکہ مستقبل میں پیپلز پارٹی کے لیے انٹرنیشنل لیول کو، انٹرنیشنل کمیونٹی کو اور انٹرنیشنل لیڈرشپ کو پیپلز پارٹی کے ساتھ الائن کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کے لیے مستقبل کے راستوں کو ہموار کر سکتے ہیں۔ لہٰذا اگر یہ بات چیت آگے بڑھتی ہے تو آصف علی زرداری صاحب بلاول بھٹو صاحب کو ڈپٹی پرائم منسٹر بنانے کی بجائے وزیر خارجہ بنانے کو ترجیح دیں گے، اور ماضی کے اندر جب بلاول صاحب وزیر خارجہ رہے تھے تو وہ ایک فعال وزیر خارجہ تھے، اور انہوں نے پاکستان کی کسی بھی وزیر خارجہ کی حیثیت سے سب سے زیادہ دورے بھی کیے تھے، اور جب ان سے اس حوالے سے سوال پوچھا گیا تھا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ میں وزیر خارجہ ہوں، وزیر داخلہ نہیں، میرا کام گھر بیٹھنا نہیں ہے، بلکہ میرا کام ملک پھر کے پاکستان کے موقف کو اجاگر کرنا ہے۔ اور اسحاق ڈار صاحب کے مقابلے میں اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ بلاول بھٹو صاحب زیادہ فعال، زیادہ متحرک اور زیادہ کارآمد وزیر خارجہ ہو سکتے ہیں، خاص طور پر انڈو پاکستان ریلیشن شپ کے اعتبار سے بھی جو انڈین ڈپلومیٹس ہیں یا انڈین لیڈرشپ ہے وہ اسحاق ڈار کی نسبت بلاول بھٹو صاحب کے ساتھ زیادہ کمفرٹیبل ہو سکتی ہے۔ لہٰذا مجھے ایسے لگتا ہے جیسے وزارت خزانہ کے بعد اب وزارت خارجہ سے بھی اسحاق ڈار صاحب کو گڈ بائے اور ٹاٹا کہنے کا وقت آ گیا ہے۔ اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔